इंसान जिंदगी में हारता ही तब है जब उसके अपने ही मुनाफिक निकल आए। अल्लाह की मोहब्बत टूटे हुए दिलों के लिए शफा से कम नहीं है। हमारे मांगने में कमी हो सकती है, अल्लाह के देने में नहीं। मिट्टी से मिट्टी के दरमियान जो वक्त है वो मोहलत है और वही जिंदगी है। तुम बस अपनी दुआओं पर यकीन रखो। रास्ते निकालना अल्लाह का काम है, तुम्हारा नहीं। जिंदगी की हर ठोकर हमें ये एहसास दिलाती है कि अल्लाह के सिवा हमारा कोई नहीं। मुस्कुराहट खूबसूरती की अलामत है और खूबसूरती जिंदगी की अलामत है। बेशक अल्लाह पर यकीन सख्त अंधेरों में भी रोशनियां पैदा कर देता है। जिंदगी खूबसूरत खुद ब खुद नहीं बनती, बल्कि उसने हलाक की ईंटों से तमीर करना पड़ती है। दिखावे की कोशिश कभी ना करो, जब कमाल को पहुंचोगे तो खुद ही नजर आ जाओगे। कुछ दर्द, कुछ लोग, कुछ वादे ऐसे भी होते हैं जो इंसान को हमेशा के लिए खामोश कर देते हैं। जिंदगी के सफर में कभी कभी ऐसा मोड़ भी आता है जहाँ मिन्नत और डिग्रियां हार जाती हैं, किस्मत और दुआएं जीत जाती हैं। जिद से हासिल की जाने वाली कोई भी ख्वाहिश कभी खुशी नहीं देती। पानी और नमाज एक जैसा है। पानी मुताज नहीं पीने वालों का और नमाज मुताज नहीं पढ़ने वालों की। दोनों के लिए प्यास जरूरी है। दिल छोटा ना करो, एक दिन वो रब तुम्हारी सारी दुआएं कबूल कर लेगा। इतने रिश्तों का क्या फायदा जब हर दुख तकलीफ अकेले ही काटनी है। लिहाजा खुद को मजबूत कर ले ताकि अपना गम खुद उठा सके। और सुकून पता है क्या है? अकेला बैठकर रब से गुफ्तगू करना। जब तुम थक जाओ तो कुछ देर अल्लाह के सामने रो लिया करो, मुश्किलों का वजन कम हो जाएगा। नमाज अगर आदत बन जाए तो कामयाबी मुकद्दर बन जाती है। इंसान हर शय के बगैर रह सकता है, लेकिन अल्लाह की मोहब्बत के बगैर नहीं रह सकता। तुम वो मांगते हो जो तुम्हें अच्छा नजर आता है, अल्लाह वो देता है जो तुम्हारे लिए अच्छा होता है। हम सब किसी के लिए एक मिसाल और किसी के लिए एक सबक होते हैं। हम सब परफेक्ट नहीं होते। अल्लाह ताला फरमाता है, खुद को अकेला कभी ना समझो, तुम जहाँ कहीं भी हो मैं वहाँ हूँ। अगर आप नज़रअंदाज करने के आदी नहीं तो आप बहुत कुछ खोएंगे, सबसे पहले अपना सुकून। अल्लाह पर यकीन इतना मजबूत कर लो कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों वो इन दुआओं पर कुन कह देगा जो हमें नामुमकिन नजर आती हैं। दिलों पर राज हमेशा सच्चाई करती है, दिखावा नहीं। जहाँ भी रहें मुखलिस रहें। तहज्जुद बड़ी लाडली इबादत है, ये अपनी बात मनवा कर ही दम लेती है। मतलब बहुत वजनी होता है, जब निकल जाता है रिश्ता बेवजन हो जाता है। नमाज में अपना दिल लगाना सीखो ताकि अल्लाह भी राजी रहे और दिल को भी सुकून रहे। कुछ रिश्ते इंसान तोड़ता है और कुछ रिश्ते इंसान को तोड़ कर रख देते हैं। वक्त की वक्त पर कदर करें। वक्त के पास भी इतना वक्त नहीं कि दोबारा आपको वक्त दे सके। ये जिंदगी आजमाइशों का समंदर है, किसी से लेकर आजमाया जाता है तो किसी को बेताशा देकर आजमाया ही तो जा रहा है। बस कहीं सब्र तो कहीं शुक्र की आजमाइश है। इंसान जिंदगी में किसी चीज़ की कदर और कीमत इस वक्त तक नहीं समझ पाता जब तक वो इसे खो ना दे। हमेशा यही सोच कर जियो कि मेरे रब ने मुझे बहुत कुछ दिया है, अगर वो मुझे मेरे अमाल के बराबर देता तो मेरे पास आज कुछ भी ना होता। रवैयों की तकलीफ जब रूह में उतर जाए तो अल्फाज उसका मदावा नहीं कर सकते। जिंदगी में एक ऐसा शख्स जरूर होना चाहिए जो हाल पूछे तो इसे सच बताया जा सके। वक्त और पैसा। वक्त पैसे से ज़्यादा कीमती है। आपको ज़्यादा पैसा मिल सकता है, लेकिन आपको ज़्यादा वक्त नहीं मिल सकता। जब तुम्हें लगे कि तुम्हारा कोई नहीं है तो आसमान की तरफ देखना, वहाँ वो है जो हमेशा से तुम्हारा था और हमेशा रहेगा। अल्लाह पर भरोसा रखो, उस फूल की तरह जो रास्ते के किनारे उगता है, जिसे ना किसी ने बोया होता है और ना कोई इसे पानी देता है, बस अल्लाह ही उसका ख्याल रखता है। सच्चाई हमेशा खामोश रहने वाले इंसान के अंदर ही मिलती है। झूठ बोलने वाला तो हमेशा शोर मचाता है। तुम्हारी मुश्किलात चाहे आसमान जितनी बड़ी क्यों ना हो, अगर तुम्हारा यकीन अल्लाह पर है तो कोई तुम्हें हरा नहीं सकता। रूठना मनाना तो जिंदगी का हिस्सा है, बस ख्याल रहे कि नाराज़गी सिर्फ जुबान तक रहे।
وہ دل میں بسے پیار اور عزت کو ختم نہ ہونے دے۔ جب مان ٹوٹ جاتا ہے تو اس سے وابستہ ہر چیز خود بخود ٹوٹ جاتی ہے، دل، رشتہ، اعتبار، یہاں تک کہ خود انسان بھی۔ ضروری نہیں کہ زندگی میں وہی کچھ ملے جو ہم چاہتے ہیں، چاہ سے بڑھ کر بھی ایک اور شے ہوتی ہے، وہ ہے مقدر۔ وہ بدلتا نہیں، بدل دیتا ہے۔ 70 ماؤں جتنا پیار کرنے والا رب آزماتا بھی ہے تو بے انتہا نوازنے کے لیے۔ بغض رکھنا آپ کو مضبوط نہیں بناتا، یہ آپ کو تلخ کرتا ہے۔ معافی آپ کو کمزور نہیں بناتی، یہ آپ کو آزاد کرتی ہے۔ اللہ سے گفتگو کی عادت ہو جائے تو سجدہ کیے بغیر سکون نہیں ملتا۔ انسان کا بہترین ساتھی اس کی صحت ہے، اگر صحت ساتھ چھوڑ جائے تو ہر رشتے کے لیے بوجھ بن جاتا ہے۔ آپ اللہ کے لیے وقت نکالیں، اللہ آپ کی زندگی سے برا وقت بھی نکال دے گا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، غلط بات پر غصہ آ جانا شرافت کی نشانی ہے، لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں ہر اس چیز کے لیے جس کے لیے آپ نے کبھی دعا کی تھی اور آج وہ آپ کے پاس موجود ہے۔ کبھی کبھی تعلقات تو ختم ہو جاتے، لیکن ان کے درمیان محبت ختم نہیں ہوتی۔ انسان کو انسان سے دور کرنے والی چیز زبان اور پیسہ ہے۔ کچھ رشتوں کا نام نہیں ہوتا، مقام ہوتا ہے، اور اگر کوئی ایک بار اس مقام سے گر جائے تو کبھی پہلے جیسا تعلق نہیں رہ پاتا۔ آپ جتنے مرضی اچھے ہوں، جو لوگ آپ کو غلط سمجھتے ہیں وہ آپ کو غلط ہی سمجھیں گے، کیونکہ نظر کا آپریشن ہو سکتا ہے لیکن نظریے کا نہیں۔ جس کو آپ کی کمی محسوس نہ ہو تو یقین مانیے کہ وہ آپ کی موجودگی کو بھی محسوس نہیں کرتا۔ کسی کی اچھائی کا اتنا بھی فائدہ مت اٹھاؤ کہ وہ برا بننے پر مجبور ہو جائے۔ برا ہمیشہ وہ بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب کچھ نہ ہو تو صبر کرو، اور جب سب کچھ ہو تو قدر کرو۔ بار بار آنسو صاف کرنے کے بجائے ایک بار ہمت کر کے اپنی زندگی کو ان سے ہی صاف کر دیں جو ان آنسو کی وجہ بنتے ہیں۔ وقت ثابت کر ہی دیتا ہے کہ خدا کے فیصلے کبھی غلط نہیں ہوتے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اگر زندگی کو خوبصورت بنانا ہے تو سہنا سیکھو، نظر انداز کرنا سیکھو، خاموش رہنا سیکھو اور اکیلا جینا سیکھو۔ ہمیشہ زندگی اس طرح بسر کریں کہ دیکھنے والا تمہارے درد پر افسوس کے بجائے تمہارے صبر پر رشک کرے۔ ہم لوگوں کی آدھی زندگی غلط لوگوں سے امید رکھنے میں اور باقی زندگی اچھے لوگوں پر شک کرنے میں گزر جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اللہ تمہارے دل سے کسی چیز کا خیال تب تک نہیں نکالتا جب تک تمہارے نصیب میں اس کی ملنے کی گنجائش ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، دنیا میں دو کام بہت مشکل ہیں، ایک اس کے ساتھ رہنا جس سے محبت نہ ہو، دوسرا اس کے بغیر رہنا جس سے محبت ہو۔ احسان فرموش اور مطلب پرست انسان سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود تنہا اور بے سکون رہتا ہے۔ آزمائش کتنی ہی طویل کیوں نہ ہو، صبر کا صلہ ہمیشہ خوبصورت ہی ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، جب کوئی امید نہ ہو تب زیادہ یقین سے مانگو، کیونکہ مجھ سے خدا کی شان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ہم سفر خوبصورت نہ بھی ہو مگر قدر کرنے والا ہونا چاہیے، کیونکہ گھر پیسے اور طاقت سے نہیں بلکہ محبت اور اتفاق سے بنتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کبھی تم دوسروں کے لیے دل سے دعا مانگ کر تو دیکھو، تمہیں اپنے لیے دعا مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔